मोहतरम सामीन व नाज़रीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे ऐसे गानों के बारे में कि जिनका सुनना या गाना कुफ्र है। यानी इंसान अगर ऐसे गानों को दिलचस्पी से सुन लेता है तो वो इंसान यानी मुसलमान काफिर हो जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, गानों की तादाद बहुत ज़्यादा है, जिनमें से बहुत सारे गाने कुफ्रिया हैं जिनको हम अपनी वीडियो में पेश करेंगे और बहुत सारे गाने हराम हैं और बहुत सारे गाने नाजायज़ व मना हैं। जो गाने कुफ्रिया हैं उनमें से बाज़ हम अपनी वीडियो में पेश करेंगे और आप अगर उनको सुनते हैं तो आइंदा उनसे तौबा करें और इस वीडियो को दूसरों को भी पहुंचाएं ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देखकर इन गानों से बच सकें। और याद रहे, कभी ऐसा होता है कि पूरा का पूरा गाना कुफ्र पर मुश्तमिल होता है, यानी उस गाने के सारे अशार कुफरी होते हैं, और कभी ऐसा होता है कि गाने के बाज़ अशार कुफरी होते हैं। लिहाजा जिन गानों के अशार कुफ्र पर मुश्तमिल हैं मैं उनको आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। आप बगौर सुने और उनसे बचें। देखें, एक शेर है, सीप का मोती है तू या आसमान की धूल है, तू है कुदरत का करिश्मा या खुदा की भूल है। इस शेर में माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह अज़्ज़ व जल को भूलने वाला माना गया है, जो कि सरी कुफ्र है, यानी खुला हुआ कुफ्र है। अल्लाह अज़्ज़ व जल भूलने से पाक है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, ला यदुल्लु रब्बी वला यंसा, मेरा रब ना बहके ना भूले। देखें, एक शेर और है, ये किसी और गाने का शेर। दिल में तुझे बिठाकर कर लूँगी बंद आँखें, पूजा करूँगी तेरी दिल में रहूँगी तेरे। इसमें अपने मजाजी महबूब की पूजा करने का अज़्म का इजहार है, जो कि कुफ्र है। एक शेर और है, हाय तुझे चाहेंगे अपना खुदा बनाएंगे। इसमें भी अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा किसी और को खुदा बनाने का अज़्म ज़ाहिर किया गया है, जो कि सरी कुफ्र है। एक शेर और है, ये भी किसी दूसरे गाने का है, दिल में हो तुम आँखों में तुम, बोलो तुम्हें कैसे चाहूँ, पूजा करूँ या सजदा करूँ, जैसे कहो वैसे चाहूँ। इसमें अपने मजासी महबूब की पूजा की इजाज़त मांगी गई है, जो कि कुफ्र है, और सजदे का भी इज़्न तलब किया गया है, यानी इजाज़त। गैर खुदा को सजदे ताज़ीमी हराम और सजदे इबादत कुफ्र है। एक शेर और है, ये भी किसी दूसरे गाने का है, तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे, सज़ा रब जो देगा वो मंजूर होगी, बस अब तो तुम्हारी इबादत करेंगे। इस शेर के मिसरे सानी में दो सरी कुफ्रियात हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल के अज़ाब को हल्का जाना गया है, गैर खुदा की इबादत के अज़्म का इजहार है। एक शेर और है, ये भी किसी दूसरे गाने का है, या रब तूने ये दिल तोड़ा किस मौसम में। इस मिसरे में भी अल्लाह अज़्ज़ व जल पर एतराज़ का पहलू नुमाया है, इसलिए कुफ्र है। अगर एतराज़ ही मकसूद था तो कायल काफिर व मुर्तद हो गए। एक और शेर है, कैसे कैसे को दिया है ऐसे वैसे को दिया है, अब तो छप्पर फाड़ मौला अपनी जेबें झाड़ मौला। मिसरे सानी में छप्पर फाड़ना और जेबें झाड़ना अगरचे मुहावरतन भी बोला जाता है, लेकिन खुदाई रहमान अज़्ज़ व जल की मुबारक शान में सख्त ममनू है। और अगर अल्लाह अज़्ज़ व जल को अजसाम की तरह जिस्म वाला मानना और उसे जेब वाला लिबास पहनने वाला एतिक़ाद किया तो ये सरी कुफ्र है। रब कायनात जिस्म व जिस्मानियत से पाक है। एक और शेर है,
بے چینیاں سمیٹ کر سارے جہاں کی، جب کچھ نہ بن سکا تو میرا دل بنا دیا۔ اس شعر کے مصرع ثانی کے ان الفاظ جب کچھ نہ بن سکا میں اللہ عز و جل کو عاجز اور بے بس قرار دیا گیا ہے، جو کہ صریح کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، دنیا بنانے والے دنیا میں آ کے دیکھ، صدمے سہے جو میں نے تو بھی اٹھا کے دیکھ۔ یہ شعر کئی کفریات کا مجموعہ ہے۔ اس میں اللہ عز و جل پر واضح اعتراض اور اس کی توہین ہے۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ پر اعتراض کرنا کفر ہے، جیسے کہ یہ چیز اللہ نے کیوں بنائی، یہ ایسا اللہ تعالیٰ کو نہیں بنانا چاہیے تھا، وغیرہ وغیرہ۔ ایک شعر اور ہے، دنیا بنانے والے کیا تیری من میں سمائی، تو نے کاہے کہ وہ دنیا بنائی۔ اس شعر میں اللہ عز و جل پر اعتراض کا پہلو نمایاں ہے، اس لیے کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، اے خدا ان حسینوں کی پتلی کمر کیوں بنائی، تیرے پاس مٹی کم تھی یا تو نے رشوت کھائی، معاذ اللہ رب العالمین۔ مذکورہ شعر میں 3 صریح کفریات ہیں۔ اس میں رب کائنات عز و جل کی ذات ستودہ صفات پر پتلی کمر بنانے پر اعتراض، اس پر عاجز اور بے بس ہونے کا الزام اور رشوت کھانے کا اتہام یعنی تہمت لگانا۔ ایک شعر اور ہے، اس حور کا کیا کریں جو ہزاروں سال پرانی ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ اس میں جنتی حور کی کھلی توہین ہے۔ جنت یا جنت کی کسی بھی نعمت کی توہین کرنا صریح کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، حسینوں کو آتے ہیں کیا کیا بہانے، خدا بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے، معاذ اللہ رب العالمین۔ اس شعر کے دوسرے مصرعے میں کہا گیا ہے، خدا عز و جل بھی نہ جانے، یہ بات صریح کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، خدا بھی آسمان سے جب زمین پر دیکھتا ہوگا، میرے محبوب کو کس نے بنایا سوچتا ہوگا۔ اس شعر میں معاذ اللہ رب العالمین کئی کفریات ہیں۔ پہلا کفر یہ ہے کہ جب دیکھتا ہوگا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ عز و جل ہر وقت نہیں دیکھتا۔ دوسرا کفر، اس بے حیا کے محبوب کو اللہ عز و جل نے نہیں بنایا، معاذ اللہ رب العالمین، اس کا کوئی اور خالق ہے۔ تیسرا کفر یہ ہے، کس نے بنایا یہ بھی اللہ عز و جل کو نہیں معلوم۔ چوتھا کفر، سوچتا ہوگا۔ پانچواں کفر، خدا عز و جل آسمان سے دیکھتا ہوگا، حالانکہ اللہ عز و جل مکان اور سمت سے پاک ہے۔ بہرحال یہ شعر کفریات کا ملغوبہ ہے۔ اس میں رب العزت کی طرف جہالت اور محتاجی کی نسبت ہے، کسی اور کو خالق ماننا ہے۔ اللہ رب العزت کی خالقیت کا انکار ہے، وہ ہر وقت ہر لمحہ ہر شے کو ملاحظہ فرما رہا ہے۔ شعر میں ان اوصاف کا انکار ہے۔ یہ سب قطعاً اجماعاً کفریات ہیں۔ قائل کافر و مرتد ہو گیا۔ یوں ہی خدائے رحمان عز و جل کے لیے مکان ثابت کیا ہے، یہ بھی کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، رب نے مجھ پر ستم کیا ہے، زمانے کا غم مجھے دیا ہے۔ اس شعر میں 2 کفریات ہیں، معاذ اللہ رب العالمین۔ اللہ عز و جل کو ظالم ٹھہرایا گیا، اور دوسرا کفر، اس پر اعتراض کیا گیا ہے۔ ایک شعر اور ہے، تجھ کو دی صورت پری سی، دل نہیں تجھ کو دیا، ملتا خدا تو پوچھتا یہ ظلم تو نے کیوں کیا، معاذ اللہ رب العالمین۔ اس شعر میں 2 کفریات ہیں۔ اللہ عز و جل کو معاذ اللہ ظالم کہا گیا ہے، اور اللہ عز و جل پر اعتراض کیا گیا ہے۔ ایک شعر اور ہے، او میرے ربا ربا رے ربا، یہ کیا غضب کیا، جس کو بنانا تھا لڑکی اسے لڑکا بنا دیا۔ اس کفریات سے بھرپور شعر میں اللہ عز و جل پر اعتراض اور اس کی توہین۔ ایک شعر اور ہے، اب آگے جو بھی ہو انجام دیکھا جائے گا، خدا تراش لیا اور بندگی کر لی۔ اس شعر کے مصرع ثانی میں 2 صریح کفر ہیں، مخلوق کو خدا کہنا، پھر اس کی بندگی یعنی عبادت کرنا۔ ایک شعر اور ہے، میری نگاہ میں کیا بن کے آپ رہتے ہیں، قسم خدا کی خدا بن کے آپ رہتے ہیں۔ اس شعر کے مصرع ثانی میں غیر خدا کو خدا کہا گیا ہے، یہ صریح کفر ہے۔ ایک شعر اور ہے، کسی پتھر کی مورت سے محبت کا ارادہ ہے، پرستش کی تمنا ہے، عبادت کا ارادہ ہے۔ اس شعر میں پتھر کے بت کی پوجا کی تمنا اور نیت کا اظہار ہے، جو کہ کھلا کفر ہے، کیونکہ ارادہ کفر بھی قطعی کفر ہے۔ اس شعر میں اپنے لیے کفر پر
रजामंदी भी है, ये भी सरी कुफ्र है। एक शेर और है, मुझे बता ओ जहाँ के मालिक, ये क्या नज़ारे दिखा रहा है, तेरे समंदर में क्या कमी थी कि आज मुझको रुला रहा है। इस शेर में अल्लाह अज़्ज़ व जल पर एतराज़ का पहलू नुमाया है, इसलिए कुफ्र का हुक्म है। और अगर शायर या जो पढ़े उसकी मुराद अज़्ज़ व जल पर एतराज़ हो तो सरी कुफ्र है और वो काफिर व मुर्तद हो जाएगा। एक शेर और है, हर दुख को है गले लगाया, हर मुश्किल में साथ निभाया, उनकी क्या तारीफ़ करूँ मैं, फुर्सत से है रब ने बनाया। इस शेर में फुर्सत से है रब ने बनाया के अल्फाज कुफ्रिया हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए फुर्सत का लफ्ज़ बोलना कुफ्र है। एक शेर और है, ए खुदा बेहतर है ये कि तू छुपा पर्दे में है, बीच डालेंगे तुझे ये लोग इसी चक्कर में है। इस शेर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मजबूर, बेबस और धोखा खा जाने वाला कहा गया है, जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुली तौहीन है और अल्लाह ताला की तौहीन कुफ्र है। एक शेर और है, अब ये जान ले ले या रब, या ईमान ले ले या रब, दो जहां ले ले या रब, या खुदा फ़ना फ़ना ये दिल हुआ फ़ना। इस शेर के इस हिस्से ईमान ले ले या रब में ईमान चले जाने यानी काफिर हो जाने पर राज़ी होना पाया जा रहा है, जो कि कुफ्र है। एक शेर और है, जब से तेरे नैना मेरे नैना नैनों से लागे रे, तब से दीवाना हुआ सबसे बेगाना हुआ, रब भी दीवाना लागे रे। इस शेर के इस हिस्से रब भी दीवाना लागे रे में शायर बेबसायर के दावे के मुताबिक इसको खुदा बंदे कुद्दूस अज़्ज़ व जल मअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन दीवाना लग रहा है। यकीनन ये उस अल्लाह ताला की शान आली में खुली गाली और खुला कुफ्र और इर्तिदाद है। फतावा तातर खानिया में है कि जो अल्लाह को ऐसे वस्फ यानी ऐसी पहचान या खासियत से मौसूफ करे जो उसकी शान के लायक नहीं, या अल्लाह ताला के नामों में से किसी नाम का या उसके अहकाम में से किसी हुक्म का मजाक उड़ाए या उसके वादे या वईद का इनकार करे, तो ऐसे आदमी की तकफीर की जाएगी, यानी उसको काफिर करार दिया जाएगा। एक शेर और है, जो भरता नहीं वो ज़ख्म दिया है मुझको, नहीं प्यार को बदनाम तूने किया है, जिसे मैंने पूजा मसीहा बनाकर, ना था ये पता पत्थरों का बना है। इस शेर में अपने मजाजी महबूब को पूजने यानी उसकी इबादत करने का इकरार है और शायर इस कुफ्र का इकरार कर रहा है, और कुफ्र का इकरार भी कुफ्र है, अगर मजाकन हो तब भी यही हुक्म है। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, जो बतौर तमस्खुर यानी मजाक मस्खरी में कुफ्र करेगा वो भी मुर्तद है, अगरचे कहता है कि मैं ऐसा एतक़ाद यानी अक़ीदा नहीं रखता। यानी अगर कोई मजाक में भी कुफ्र कलमा कुफ्र कह बके तब भी काफिर हो जाएगा। एक शेर और है, रखूँगा तुम्हें धड़कनों में बसा के, तुम्हें चाहतों का खुदा बना के। बेशक अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक है। बयान करदा शेर में बंदे को चाहतों का खुदा माना गया है, जो कि खुला कुफ्र व शिर्क है। एक शेर और है, तुमसा कोई दूसरा इस ज़मीं पे हुआ तो रब से शिकायत होगी, तुम्हारी तरफ रुख गैर का हुआ तो क़यामत से पहले क़यामत होगी। इस शेर में अल्लाह अज़्ज़ व जल पर एतराज़ करने के इरादे का इजहार है और अल्लाह ताला पर एतराज़ करना भी कुफ्र है। ये चंद शेर और हैं। मोहब्बत की किस्मत बनाने से पहले ज़माने के मालिक तू रोया तो होगा, मोहब्बत पे ये जुल्म ढाने से पहले ज़माने के मालिक तू रोया तो होगा। तुझे भी किसी से अगर प्यार होता हमारी तरह तो भी किस्मत को रोता, ये अश्कों के मेले लगाने से पहले ज़माने के मालिक तू रोया तो होगा। मेरे हाल पर ये जो हंसते हैं तारे, ये तारे हैं तेरी हंसी के नज़ारे, हंसी मेरे गम की उड़ाने से पहले ज़माने के मालिक तू रोया तो होगा। ज़माने के मालिक ये तो जिसे गिला है, खुशी हमने मांगी थी रोना मिला है, गिला मेरे लब पे भी आने से पहले ज़माने के मालिक तू रोया तो होगा। मज़कूर अशार अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालहू की तौहीन से भरपूर हैं। इन अशार में कम अज़ कम 5 खुले कुफ्रियात हैं। अल्लाह ताला के लिए रोना मुमकिन माना गया है,
جو کہ کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ کو معاذ اللہ رب العالمین ظالم کہا گیا ہے، اسے محکوم مانا گیا ہے، اس کو کسی کے رنج و غم اور بے بسی پر ہنسی اڑانے والا قرار دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ پر اعتراض بھی کیا گیا ہے، اور یہ تمام کے تمام کفریات ہیں۔ ایک شعر اور ہے، میں پیار کا پجاری مجھے پیار چاہیے، رب جیسا ہی مجھے سندر یار چاہیے۔ اس شعر میں دو کفریات ہیں۔ غیر خدا کی پوجا یعنی عبادت کا اقرار ہے، اللہ عز و جل کی طرح کسی اور کا ہونا ممکن مانا گیا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، لیسا کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اس جیسا کوئی نہیں اور وہی سنتا دیکھتا ہے۔ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد امجد علی اعظمی علیہ الرحمہ بہار شریعت میں لکھتے ہیں، اللہ ایک ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ افعال میں، نہ احکام میں، نہ اسماء میں یعنی نہ ناموں میں۔ ایک شعر اور ہے، قسمت بنانے والے ذرا سامنے تو آ، میں تجھ کو یہ بتاؤں کہ دنیا تیری ہے کیا۔ مذکورہ شعر میں کئی کفریات ہیں۔ عذاب نار کے حقدار شاعر ناہنجار کا اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے اس طرح کہنا کہ ذرا سامنے تو آ، اللہ عز و جل کو مقابلے کے لیے چیلنج کرنا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی سخت توہین ہے، اور اللہ تعالیٰ کی توہین کفر ہے۔ دوسرا کفر یہ ہے کہ میں تجھ کو بتاؤں کہ دنیا تیری ہے کیا کہہ کر اللہ تعالیٰ پر اعتراض کیا گیا ہے، اور یہ بھی کفر ہے۔ تیسرا کفر یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کو مقابلے کے لیے پکارا ہے، نعوذ باللہ۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو صحیح لگی تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمیں زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ اگر آپ بھی اس طرح کے گانے سنتے ہیں، ویسے تو کوئی بھی گانا سننا جائز نہیں ہے، لیکن جو زیادہ گانا سنتے ہیں تو ان کو میری ویڈیو ضرور لازمی طور پر شیئر کر دیں، تاکہ وہ اس طرح کے کفریات گانوں سے پرہیز کریں، اعتراض کریں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو ان کفریات سے بچنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔